एक तरफ अमेरिका की सबसे बड़ी और महंगी जंगी मशीनों में से एक एटमी तवानाई से चलने वाला तैयारा बरदार जहाज यूएसएस अब्राहम लिंकन, जिसकी कीमत $4.5 अरब से भी ज़्यादा है और जिसके साथ जंगी जहाज़ों का एक पूरा बेड़ा मौजूद है। और दूसरी तरफ ईरान का पासदारान इनकलाब का बहरी दस्ता, जो अपने गैर रवायती और इंतहाई मौसर तरीक़ाकार के लिए जाना जाता है। कहानी यहीं से शुरू होती है, जब चार ताकतवर क्रूज मिसाइल्स ने इस अमरीकी बेड़े को अपना निशाना बनाया और फिर जो कुछ हुआ इसने बहरी ताकत की तारीफ ही बदल कर रख दी। जनरल अली मोहम्मद नाइनी, जो ईरान के पासदारान इनकलाब के तर्जमान हैं, ने वाज़ह किया कि जब यह वाक़या पेश आया तो यूएसएस अब्राहम लिंकन ईरान के जनूब मशरकी साहिल चाबहार के बंदरगाह से सिर्फ 250 से 300 किलोमीटर के फासले पर था और ईरान ने इस बड़े हदफ को निशाने पर लेने के लिए चार ताकतवर क्रूज मिसाइल दागे। अब सवाल यह है कि इस हमले के बाद क्या हुआ? क्या इस बहुत बड़े अमरीकी बेड़े ने जवाबी कार्रवाई की या फिर कोई और फैसला किया गया? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दोस्तों, इतलात के मुताबिक जब ये मिसाइल फ़ज़ा में थे और अपने हदफ की तरफ बढ़ रहे थे तो अमरीकी बहरी बेड़े ने कोई जारहाना इकदाम नहीं उठाया, बल्कि इन मिसाइलों ने जो कुछ किया वो था अमरीकी बेड़े का रास्ता बदल देना। जनरल नाइनी के मुताबिक इस मिसाइल हमले के बाद यूएसएस अब्राहम लिंकन ने न सिर्फ अपनी पोजीशन तब्दील की, बल्कि वो तेज़ी से पीछे हटते हुए बहरे हिंद के जनूब मशरकी हिस्से की तरफ चला गया। एक तरफ चार मिसाइल और दूसरी तरफ $4.5 अरब का जहाज, और वो भी पसपाई इख्तियार करता हुआ। लेकिन इस पसपाई ने अमेरिका और ईरान के दरमियान बहरी ताकत के इस खेल में एक नया मोड़ पैदा कर दिया है और ये साबित कर दिया है कि अब समंदरी किनारे से बड़े बेड़े को ललकारा जा सकता है। आप सोच रहे होंगे कि आखिर इतना बड़ा और ताकतवर अमरीकी बेड़ा ईरान के चार मिसाइलों से क्यों खौफजदा होगा? तो इसकी वजह सिर्फ मिसाइल नहीं थे, बल्कि वो फासला था जिससे ये मिसाइल दागे गए थे, और वो तरीका कार था जिसने इस हमले को मुमकिन बनाया। 250 से 300 किलोमीटर का फासला जदीद बहरी जंग में बहुत अहम होता है। ये वो फासला है जो किसी भी जंगी जहाज को साहिली दफाई निज़ाम के दायरे में ला खड़ा करता है। ईरान ने साबित कर दिया कि वो अपने साहिली पानियों में किसी भी बड़ी बहरी ताकत को चैलेंज करने की सलाहियत रखता है। इस वाक़े की सबसे अहम बात यह है कि इसने अमरीकी बहरी हिकमत अमली पर भी गहरे सवालात खड़े कर दिए हैं। कई सालों से माहिरीन ये बहस कर रहे हैं कि बड़े बहरी बेड़े, खास तौर पर त्यारा बरदार जहाज, जदीद एंटी एक्सेस एरिया डिनाइल यानी इलाके तक रसाई रोकने वाले दफाई निज़ाम के सामने कितने मौसर हैं। चीन और ईरान जैसे ममालिक ने ऐसे हथियारों और निज़ामों पर बहुत ज़्यादा काम किया है जो बड़े बहरी जहाज़ों को निशाना बना सकते हैं। ईरान के पास अब जदीद क्रूज मिसाइल हैं जो समंदर की सतह से बहुत नीचे उड़ते हैं और रेडार को आसानी से धोखा दे सकते हैं। इसके साथ साथ ईरान के पास तेज़ रफ्तार हमला आवर कश्तियों का एक बेड़ा भी है जो किसी भी बड़े जहाज़ के लिए ख़तरा बन सकता है। लेकिन क्या इस वाक़े का मतलब ये है कि त्यारा बरदार जहाज़ों का दौर ख़त्म हो गया है? कुछ माहिरीन ऐसा नहीं मानते। उनका कहना है कि त्यारा बरदार जहाज़ न सिर्फ फौजी ताकत का मरकज़ है, बल्कि वो किसी मुल्क की कुव्वत और वक़ार की अलामत भी होते हैं। एक फौजी माहिर का कहना है कि यह सवाल नहीं होना चाहिए कि क्या ईरान त्यारा बरदार जहाज़ को निशाना बना सकता है, बल्कि ये सवाल होना चाहिए कि क्या ईरान ऐसा करने की जुर्रत करेगा। लेकिन ईरान ने तो ये जुर्रत दिखा दी ना। यहाँ फ़र्क यह है कि ईरान ने बराह रास्त तैयारा बरदार जहाज़ को तबाह नहीं किया, बल्कि इसे अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाकर पसपाई पर मजबूर कर दिया। ये एक नफसियाती और स्ट्रैटेजिक कामयाबी थी। ईरान ने यह पैगाम दे दिया कि हमारी सरहदों के करीब आप महफूज नहीं हैं, चाहे आपके पास कितनी ही बड़ी ताकत क्यों ना हो, और यह पैगाम पूरी दुनिया में सुन लिया गया। दूसरी तरफ अमरीकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम ने ईरानी दावों की तरदीद करते हुए कहा कि मिसाइल जहाज के करीब भी नहीं पहुंचे और ये कि जहाज अपने मिशन पर मामूल के मुताबिक काम कर रहा है। ये एक क्लासिक मिसाल है कि किस तरह जंग को सिर्फ मैदान जंग में नहीं बल्कि खबरों और सोशल मीडिया पर भी लड़ा जाता है। ईरान ने अपनी कहानी दुनिया के सामने रखी और अमेरिका ने इसकी तरदीद की। अब सच क्या है इसका फैसला करना आसान नहीं, लेकिन असर जो होना था वो हो चुका। ये वाक़या चाबहार की बंदरगाह की स्ट्रैटेजिक अहमियत को भी उजागर करता है। चाबहार ईरान की अहम तरीन बंदरगाह है जो खलीज ओमान और बहरे हिंद के करीब वाक़या है। ये बंदरगाह ईरान को अपनाए हॉर्मुज़ की तंगी से निकल कर बराह रास्त खुले समंदर तक रसाई देता है।
امریکی طیارہ بردار جہاز کا چابہار کے قریب آنا ایران کے لیے ایک سرخ لکیر کی خلاف ورزی تھی۔ ایران نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ اپنی اس ریڈ لائن کا دفاع کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے اور اس کے پاس ایسا کرنے کے لیے ضروری ہتھیار اور حکمت عملی موجود ہے۔ اس پوری صورتحال کو سمجھنے کے لیے ہمیں وسیع تناظر میں دیکھنا ہوگا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کوئی نئی بات نہیں، برسوں سے دونوں ملکوں کے درمیان الفاظ کی جنگ جاری ہے اور کبھی کبھار تو چھوٹی موٹی جھڑپیں بھی ہوتی رہتی ہیں، لیکن یہ واقعہ اپنی نوعیت کا منفرد ہے کیونکہ اس میں براہ راست امریکہ کی سب سے بڑی بحری طاقت کو للکارا گیا اور اسے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا گیا۔ اس سے خطے میں طاقت کے توازن پر سوالیہ نشان لگ گیا ہے۔ کیا اب خلیج فارس اور بحر ہند میں امریکی بحری بیڑے اتنے محفوظ رہیں گے جتنے پہلے تھے؟ کیا دوسرے ممالک بھی ایران کی اس کامیابی سے سبق سیکھیں گے اور ایسے ہی ہتھیار اور حکمت عملی اپنائیں گے؟ اب آئیے تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچتے ہیں کہ اس پسپائی کے بعد امریکی بحری بیڑے کی کیا مشکلات ہو سکتی ہیں۔ طیارہ بردار جہاز اکیلے نہیں چلتا، اس کے ساتھ کئی دوسرے جنگی جہاز ہوتے ہیں جو اس کی حفاظت کرتے ہیں، اسے ایندھن اور رسد پہنچاتے ہیں اور اس کے جنگی طیاروں کو تحفظ فراہم کرتے ہیں۔ جب یہ پورا بیڑا پیچھے ہٹ کر بحر ہند کے جنوب مشرق میں چلا گیا تو اسے نئی پوزیشن میں خود کو منظم کرنے، اپنی سپلائی لائن کو دوبارہ ترتیب دینے اور نئے خطرات کا اندازہ لگانے میں وقت لگے گا۔ اس دوران اگر ایران کوئی اور کارروائی کرنا چاہے تو اس کے پاس وقت اور موقع دونوں ہیں۔ اس پسپائی نے امریکی بیڑے کی تیز رفتار رد عمل کی صلاحیت کو بھی متاثر کیا ہے۔ اب وہ چابہار یا خلیج عمان کے کسی بھی ممکنہ بحران پر فوری جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے کیونکہ فاصلہ بڑھ گیا ہے۔ لیکن اس کہانی کا سب سے دلچسپ پہلو یہ ہے کہ ایران نے اس واقعے کو میڈیا وار میں کیسے استعمال کیا۔ جنرل نینی کا یہ کہنا ہے کہ یو ایس ایس ابراہم لنکن بحر ہند کے جنوب مشرق کی طرف بھاگ گیا۔ الفاظ کی جنگ میں ایک شاہکار ہے، انہوں نے محض ایک فوجی چال کو ایک نفسیاتی فتح میں تبدیل کر دیا۔ انہوں نے فاصلے بتائے، میزائلوں کی تعداد بتائی اور نتیجہ بھی بتایا۔ اس طرح انہوں نے اپنے سامعین، چاہے وہ ایران کے عوام ہوں یا دنیا کے دوسرے ممالک، کو ایک واضح پیغام دے دیا کہ ایران طاقتور ہے اور وہ اپنے دفاع کے قابل ہے۔ اگرچہ امریکہ نے ان دعووں کی تردید کی ہے، لیکن جنرل نینی کے بیان کی تفصیلات، خاص طور پر 250 تا 300 کلومیٹر کا فاصلہ، نے اسے زیادہ قابل اعتبار بنا دیا ہے۔ دفاعی تجزیہ کار اب اس فاصلے کو ایک نئے خطرے کی علامت کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ اس واقعے کے بعد جو کچھ ہوا، اس نے ثابت کر دیا کہ چھوٹے ملک بھی بڑی طاقت کو للکار سکتے ہیں اگر ان کے پاس صحیح ہتھیار اور صحیح حکمت عملی ہو۔ ایران نے کروز میزائلوں، ڈرونز اور تیز رفتار کشتیوں کا استعمال کرتے ہوئے ایک ایسا دفاعی نظام تیار کر لیا ہے جو کسی بھی بڑے بحری بیڑے کے لیے چیلنج بن سکتا ہے، اور یہ چیلنج اب عملی طور پر آزمایا جا چکا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح 4 میزائلوں نے ایک پورے بحری بیڑے کا راستہ بدل دیا۔ یہ واقعہ آنے والے وقتوں میں بحری جنگ کی حکمت عملیوں پر گہرے اثرات ڈالے گا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ اس واقعے کا جواب کیسے دیتا ہے۔ کیا وہ اپنے بحری بیڑے کو واپس بھیجے گا؟ کیا وہ ایران کے خلاف کوئی اور کارروائی کرے گا؟ یا پھر وہ اس پسپائی کو تسلیم کرتے ہوئے نئی حکمت عملی اپنائے گا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات آنے والے وقت میں ملیں گے۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ خلیج عمان اور بحر ہند میں طاقت کا توازن بدل چکا ہے، اور اس تبدیلی نے دنیا کی سب سے بڑی بحری طاقت کو بھی سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اب آپ ہی بتائیں، کیا طیارہ بردار جہاز واقعی اتنا ہی طاقتور ہے جتنا ہم سمجھتے تھے، یا پھر جدید ٹیکنالوجی نے ان بڑے ہدف کو کمزور بنا دیا ہے؟ اپنی رائے ہمیں نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ دنیا کی بحری طاقت کی اس نئی جنگ میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔